हम मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम अमर बिल मरूफ पर चलने वाले हैं। हम कभी इन चोरों को तस्लीम नहीं करेंगे। नैब को कंट्रोल करने वालों ने चोरों को बचाया और मुल्क पर मुसल्लत किया। इमरान खान का लॉन्ग मार्च के शुरका से खिताब, बोले मुल्क उस वक्त तक तरक्की नहीं कर सकता जब तक ताकतवर को कानून के नीचे नहीं लाया जाता। चोरों ने महंगाई करके अवाम का जीना मुश्किल कर दिया है। लॉन्ग मार्च जब निकला है तो इसकी सिक्योरिटी, कंटेनर के इर्द गिर्द के मामलात, इसकी रफ्तार और किसी भी ऐसे वाक़े से बचाओ, ये किसके जिम्मे है? कोई तो जिम्मेदार होगा जिसको इंचार्ज बनाया गया होगा। आज़ादी मार्च खूनी होता जा रहा है। इमरान खान को बहुत से केसेस में सजा भी हो सकती है। अता ताड़ की इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कहते हैं इमरान खान के साथ सैफ न्यासी का नाम फॉरेन फंडिंग केस में है। FIA ने दोनों को नोटिस जारी किए हुए हैं। ये खुद डिक्टेटरों की नर्सरी का एक टेस्ट ट्यूब बेबी है। इस टेस्ट ट्यूब बेबी ने शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा की हुकूमत गिराने के लिए भी उस वक्त हमीद गुलकार ने साथ दिया। इमरान खान अवाम को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश कर रहे हैं। सूबाई वज़ीर शर्जील इनाम मेमन की कराची में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, बोले इमरान खान समझते हैं अवाम को कुछ पता नहीं, वो खुद को ईमानदार और दूसरों को बुरा समझते हैं। इमरान खान अपने मकासद के लिए खून खराबा करवाना चाहते हैं। चीन का मुआशी इक़्तिसादी बहरान से निकलने में पाकिस्तान की मदद का फैसला। चीनी सदर शी जिनपिंग ने कहा है कि मुआशी इस्तेहकाम की कोशिशों में पाकिस्तान की मदद जारी रखेंगे। वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान की इमदाद, बहाली और तामीर नौ की कोशिशों में मदद पर चीनी सदर का शुक्रिया अदा किया। अदलिया के निज़ाम में तब्दीली की ज़रूरत है और ये फौरी मुमकिन नहीं। जस्टिस अतर मिनुल्लाह का इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब, बोले अवाम को सस्ता और फौरी इंसाफ फराहम करना ही हमारा मकसद है। सस्ता इंसाफ ना मिले तो इमारतें बेमायनी हैं। शहीद सहाफ़ी अरशद शरीफ की वालिदा ने चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल को खत लिख दिया। अरशद शरीफ की वालिदा की आला सतही जुडिशल कमीशन तश्कील देने की इस्तदा। खत में लिखा कि केस को मुतनाज़े और सियासी मुनाफकत से बचाते हुए अहले खाना को इंसाफ फराहम किया जाए। बिजली सार्फिन कीमतों में मजीद इजाफे के लिए हो जाएं तैयार। बिजली मजीद ₹2 यूनिट महंगी करने की दरख्वास्त नेपरा में दायर। नेपरा 15 नवंबर को दरख्वास्त पर समाअत करेगा। कीमत में इजाफे की सूरत में बिजली सार्फिन पर 42 अरब 63 करोड़ 40 लाख रुपए का बोझ पड़ेगा। और सोने की फ़ी तोला कीमत में 450 रुपए का इजाफा। फ़ी तोला सोने की कीमत 1,51,550 रुपए और 10 ग्राम सोने की कीमत 1,29,930 रुपए हो गई। अस्सलामुअलैकुम, कोहिनूर न्यूज़ के साथ मैं हूँ महरूख खालिद। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ इस शॉर्ट ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। नैब को कंट्रोल करने वालों ने चोरों को बचाया और मुल्क पर मुसल्लत कर दिया। आज़ादी मार्च के 6ठे रोज़ के दौरान इमरान खान का शुरका से खिताब, बोले हमारा मुल्क उस वक्त तक तरक्की नहीं कर सकता जब तक ताकतवर को कानून के नीचे नहीं लाया जाता। हमारे दौर में बिजली, डीजल और दीगर अशिया की कीमतें कम थीं, मगर जब से चोरों को मुसल्लत किया गया है कीमतें ऊपर जाने लगी हैं। हम अमर बिल मरूफ पर चलने वाले हैं। हम कभी इन चोरों को तस्लीम नहीं करेंगे। बताओ पाकिस्तानियों, इन चोरों को तस्लीम करोगे? हम
कर रहा हूं कि मैं आज नहीं, मैं हर बारी इस मार्च में ऐलान करता रहा हूं कि अगर इन चोरों के नीचे हमने गुलामी करनी है, मेरे लिए मौत बेहतर है, इससे बेहतर है मर जाओ, क्योंकि इनकी गुलामी करने से ज्यादा जिल्लत क्या हो सकती है? बेहतर इंसान मर जाए। मैं कभी इनको तस्लीम नहीं करूंगा। कोई ये गलत फहमी ना समझे कि वहां जाके इस्लामाबाद जाके हमारा ये तहरीक खत्म हो जाएगी। ये तहरीक अगले 10 महीने तक चलती रहेगी जब तक इलेक्शन नहीं होंगे। और मैं अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, उसमें कहा कि जनाब हम न्यूट्रल हैं, हम गैर सियासी हैं। तो मेरा सवाल यह है कि अगर आपने फैसला कर ही लिया न्यूट्रल होने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल असद उमर ने पार्टी चेयरमैन इमरान खान की क़यादत में लॉन्ग मार्च के रावलपिंडी पहुंचने का नया शेड्यूल जारी कर दिया है। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर पीटीआई रहनुमा असद उमर ने लिखा कि हकीकी आज़ादी मार्च के नए शेड्यूल के मुताबिक इमरान खान 10 नवंबर को रावलपिंडी पहुंचेंगे, 11 नवंबर को तमाम काफिले इस्लामाबाद पहुंचेंगे। वाज़ेह रहे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 28 अक्टूबर को इमरान खान की क़यादत में लाहौर से हकीकी आज़ादी मार्च शुरू किया था और पीटीआई का काफिला कल गुजरांवाला पहुंचा था। आज़ादी मार्च खूनी होता जा रहा है। इमरान खान को बहुत से केसेस में सज़ा भी हो सकती है। वज़ीर आज़म के मुआवन खसूसी अता तारड़ की इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कहते हैं इमरान खान के साथ सैफ नियाज़ी का नाम फॉरेन फंडिंग केस में है। FIA की जानिब से दोनों को नोटिस जारी हुए हैं। लॉन्ग मार्च जब निकला है तो इसकी सिक्योरिटी, कंटेनर के इर्द गिर्द के मामलात, इसकी रफ्तार और किसी भी ऐसे वाक़े से बचाव, ये किसके ज़िम्मे है? कोई तो जिम्मेदार होगा जिसको इंचार्ज बनाया गया होगा कि जी हम अपने सियासी मकसद के लिए निकले हैं, तो कोई ऐसा वाक़या पेश ना आए, इसके लिए कोई एहतियाती तदाबीर अपनाई गई होंगी, इसके लिए कोई ब्रीफिंग दी गई होगी। ये दिन ब दिन वाक़यात में जो इजाफा हो रहा है और फैसल वाडा साहब की बात सच साबित हो रही है, तो ये मैं समझने से कासिर हूं। आप ये देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे कि ये राहवाली में उस बच्चे के लवाहिकीन ने सड़क ब्लॉक करके एहतजाज किया है और इस बच्चे का खून किसके हाथ पे हम तलाश करें? यानी आप जहां से गुजरते हैं कोई ना कोई ऐसा वाकया हो जाता है और इतनी बेहिसी है कि आप उसके तदारक के लिए अभी तक कोई अरेंजमेंट नहीं कर पाए। तो ये पहले दिन से खूनी मार्च था, ये खूनी मार्च है और इसमें इंसानी जान की कोई कदर नहीं है, इंसानी जान की कोई परवाह नहीं है। और ये अब ट्रेंड बन गया है कि इधर इंसानी जान जाया हो, उधर बड़ा सा चेक लेके आप उनके घर पहुंच जाएं। ये भी अमर अफसोसनाक है। क्या उस चेक से वो इंसान वापस आ सकता है? क्या जो फाइनेंशियल कॉम्पनसेशन चाहे वो सरकार दे, चाहे वो कोई पॉलिटिकल पार्टी दे, क्या उससे उस नुकसान का अजाला हो सकता है जो आपने कॉज किया? नहीं हो सकता। तो ये आए दिन जो वाकयात हो रहे हैं, ये किसकी जिम्मेदारी है? बंदे आपसे इकट्ठे नहीं हो रहे, एजेंडा आपका क्लियर नहीं है, हर रोज एक एक्सीडेंट हो जाता है, कोई ना कोई इंसान जो है वो अल्लाह को प्यारा हो जाता है, जान से चला जाता है। आपके कान पे जूनी रींगती है, आप लाहौर आते हैं, शाम को रेस्ट करते हैं, सुबह फिर 12-1 बजे दोपहर को उठ के दोबारा फिर रवाना हो जाते। तो मकसद क्या है? अभी तक मुझे इसका एजेंडा समझ नहीं आ रहा, सिवाय इसके कि आप NRO चाहते हैं। ये गोगी बचाओ मार्च भी है इसके साथ साथ, क्योंकि इनको पता है कि इनके खिलाफ इतना मवाद आ चुका है कि अब अगर इन्होंने NRO लेने की कोशिश ना की तो शायद इमरान खान साहब को बहुत सारे केसेस में सजा भी हो सकती है। इमरान खान साहब को फॉरेन फंडिंग के केस में बाकायदा FIA की तरफ से एक कॉल अप नोटिस इशू किया गया है और इस केस में सैफ नियाज़ी साहब मफरूर हैं, वो FIA को मतलूब हैं। अभी तक ना उन्होंने कॉल अप नोटिस का जवाब दिया है, ना उन्होंने
FIA کے سامنے پیش ہوئے ہیں، نہ انہوں نے عدالت سے رجوع کیا ہے۔ ہماری اطلاع کے مطابق وہ پشاور میں روپوش ہیں، کیونکہ تمام فائلوں پر، تمام دستاویزات پر سگنیچر سیف نیازی صاحب کی ہیں۔ اب یہ کل جو نوٹس جاری کیا گیا ہے عمران خان صاحب کو، ان سے پوچھا گیا ہے کہ یہ مسلم کمرشل بینک میں ایک اکاؤنٹ ہے، اس حوالے سے آپ جواب دیں کہ اس میں جو پیسے باہر سے آئے ہیں اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اور یہ عمران خان صاحب کے دستخط کے ساتھ ایک باقاعدہ ریزولوشن موجود ہے، ہم ابھی شیئر بھی آپ سے کر لیتے ہیں، جس میں وہ کچھ لوگوں کو آتھرائز کر رہے ہیں کہ میرے بہاف پہ یہ ٹرانزیکشن کیا کریں گے۔ تو یہ عمران خان صاحب کو جو کالم نوٹس دیا گیا ہے، جنرل مشرف دور کے بعد بہت کچھ تبدیل ہوا، وکلا قانون کی حکمرانی کے لیے کھڑے ہوئے۔ وفاقی وزیر قانون سردار ایاز صادق کا تقریب سے خطاب، بولے مارشل لاء کے بیانات سن کر افسوس ہوا، جمہوری نظام کو مضبوط بنانا چاہیے، جو لیڈر مارشل لاء کی باتیں کر رہے ہیں انہیں ماضی سے سبق سیکھنا چاہیے۔ Saying what if martial law comes, that really breaks my heart, and that is something which I think we need to look into. I think a statement of that sort does not only derail democracy or degrade democracy, I should say, but also puts a lot of burden on the honorable judges of the courts, as we should all together. The legal fraternity had a major role in that. The way they stood with the system that was derailed during General Musharraf's time was really heartening to see that yes, we want a rule of law. And I think since then, after that, at least we might not have improved ourselves in the parliament also. There is always need for improvement, but I am sure of one thing, that people like us who have gone through the process, the judges community, the lawyers community will definitely never entertain or even think of something like a martial law in a country like Pakistan. And I hope there are no other statements or no statements from any politician. When I heard day before yesterday, I did feel sad and angry also. Pakistan was not made to be derailed from the existing democratic system. It needs to be strengthened. And our strength should be to talk to each other and to discuss issues and resolve issues. So I hope sense prevails with those leaders who talk of derailing or who talk of martial laws for their personal interest. I hope they learn a lesson. If they have not learned, they should learn a lesson. We should talk of strengthening the system and democracy. And I have been entrusted this responsibility for a short while, hopefully, as this is not my cup of tea, and my younger brother was doing a good job. He has excellent relation. He was a bridge between, I think it's not something which we need not say, it was a good bridge between the government and or the politicians and the judiciary, which needs to be kept. And the respect for the judiciary, he knew how to conduct that respect. And we also feel that judiciary should be respected, because it's not easy for them to decide. There's a lot of political pressures which need to be kept away from the judiciary. عمران خان عوام کو بیوقوف بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن کی کراچی میں نیوز کانفرنس، بولے عمران خان سمجھتے ہیں عوام کو کچھ پتہ نہیں، وہ خود کو ایماندار اور دوسروں کو برا سمجھتے ہیں، ایک جھوٹا شخص سمجھتا ہے عوام کی یادداشت بہت کمزور ہے۔ عمران خان اپنے مقاصد کے لیے خون خرابہ کروانا چاہتے ہیں۔ گھٹیا زبان اور ایک پورا پرسپشن کریٹ کر رہا ہے عمران خان، یہ خود ڈکٹیٹروں کی نرسری کا ایک ٹیسٹ ٹیوب بیبی ہے۔ اس ٹیسٹ ٹیوب بیبی نے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی حکومت گرانے کے لیے بھی اس وقت حمید گل کا اس نے ساتھ دیا۔ اور یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ کوئی پولیٹیکل آدمی نہیں کہہ رہا، یہ مولانا عبدالستار عیدی مرون صاحب کہہ رہے ہیں۔ اس پاکستان میں کون سا ایسا شخص ہے جو مولانا عبدالستار عیدی صاحب کی بات کو جھکلا سکتا ہے، یا ستار عیدی صاحب کی بات کو ڈینائی کر سکتا ہے، یا کہہ سکتا ہے کہ جی
انہوں نے جو ہے یہ غلط بیانی کی ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس شخص کی اصلیت کیا ہے. ابھی ہمارے ایک نامور صحافی شہید ہوئے، ارشد شریف صاحب. ارشد شریف کی شہادت کا پاکستان میں ہر شخص کو غم ہے، ہر شخص غمگین ہے. اس کی فیملی کے ساتھ، صحافی بھائیوں کے ساتھ ہر شخص ہمدردی رکھتا ہے. لیکن اس کے اس بے ایمانہ قتل کو جس طرح سوشل میڈیا پہ اور تقاریر میں عمران خان، پی ٹی آئی نے اس کو سیاسی رنگ دینے کی کوشش کی اور پی ٹی آئی نے اس کو کیش کرانے کی کوشش کی، اور وہی ارشد شریف صاحب عمران خان کو کس طرح ایکسپوز کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ جو بیرون ملک پاکستانی ہے وہ تو دے دیں، خیر ہے، لیکن اسرائیل اور بھارت سے ہیوی فنڈنگ عمران خان کو ہو رہی ہے. کوئی بھی ملک پاکستانی دنیا کے کسی بھی کونے میں بیٹھا ہو، اس کی کوئی سیاسی ایفیلیشن ہو سکتی ہے، وہ کسی کو کچھ دے سکتا ہے، کسی پولیٹیکل پارٹی کی مورل مدد کر سکتا ہے، فائنینشیل مدد کر سکتا ہے. لیکن بھارتی اور اسرائیلی کیوں مدد کر رہے تھے عمران خان کی؟ کہ پاکستان کی پالیٹکس میں وہ ایک انفلوئنس لا سکے. وہ سوشل میڈیا کے ذریعے. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ سربراہ عوامی مسلم لیگ شیخ رشید احمد نے کہا ہے کہ نواز شریف اپنی ڈیل اور ہماری اسٹیبلشمنٹ سے لڑائی چاہتے ہیں، اپنے لیے ریلیف اور ہمارے لیے تکلیف چاہتے ہیں. سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر شیخ رشید احمد نے اپنے بیان میں لکھا کہ رانا ثناءاللہ ذہنی مریض اور اجرتی قاتل ہیں جو اداروں کو بے وقار کرنے کی ناکام ناپاک کوشش کرے گا اور رسوا ہو کر گھر جائے گا. اب سیاست کا نہیں، ریاست کا مسئلہ ہے. نومبر بھاری اور فیصلہ کن ہوگا. سربراہ عوامی مسلم لیگ کا کہنا تھا کہ 10 نومبر کو بھرپور حکمت عملی کے ساتھ عمران خان کا لانگ مارچ راولپنڈی پہنچے گا. راولپنڈی کا عظیم الشان تاریخی استقبال فیصلہ کن ہوگا. سابق وفاقی وزیر نے حکومتی معاشی پالیسی پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ نہ گندم، نہ گیس، نہ LPG ہے. 30% مہنگائی بڑھ گئی ہے. ڈیفالٹ زدہ حکومت کا گند اٹھانا آسان کام نہیں ہے. اگر فیصلہ لوگوں نے اپنے ہاتھ میں لے لیا تو فیصلہ کچھ بھی ہو سکتا ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان نے چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان سے 25 مئی کے واقعات پر وضاحت طلب کر لی. سپریم کورٹ میں چیف جسٹس پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ نے عمران خان کے خلاف توہین عدالت کیس کی درخواست پر سماعت کی. سپریم کورٹ صدر بار احسن ہون اور ایڈیشنل اٹارنی جنرل عدالت میں پیش ہوئے. سماعت کے آغاز پر چیف جسٹس پاکستان نے کہا کہ عدالت نے نوٹس جاری نہیں کیے تھے، صرف جواب مانگے تھے. جوابات کا جائزہ بعد میں لیں گے، پہلے حکومتی وکیل کا موقف سن لیتے ہیں. ایڈیشنل اٹارنی جنرل عامر رحمان نے عدالت کو بتایا کہ عمران خان نے تفصیلی جواب کے لیے وقت مانگا ہے. انہوں نے کسی بھی یقین دہانی سے لا علمی ظاہر کی ہے. عمران خان نے جواب میں عدالتی حکم سے بھی لا علمی کا اظہار کیا ہے. عمران خان کی جانب سے یقین دہانی کرائی گئی تھی. فیصل چودھری کے مطابق ہدایت اسد عمر سے لی تھی. فیصل چودھری کے مطابق ان کا عمران خان سے رابطہ نہیں ہو سکا تھا. بابر اعوان کے مطابق عمران خان کا نام کسی وکیل نے نہیں لیا تھا. چیف جسٹس نے سوال کیا کہ 25 مئی کو پہلے اور دوسرے عدالتی احکامات میں کتنی دیر کا فرق ہے. اس پر ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے بتایا کہ پہلا حکم دن 11 بجے دیا گیا، دوسرا شام 6 بجے. اس پر چیف جسٹس نے کہا کہ دونوں احکامات کے درمیان کا وقت ہدایات لینے کے لیے ہی تھا. عدالت کو نہیں بتایا گیا تھا کہ ہدایت کس سے لی گئی ہے. اگر کسی سے بات نہیں ہوئی تھی تو عدالت کو کیوں نہیں بتایا گیا؟ اس بات کی وضاحت تو دینی ہی پڑے گی. پاکستان کو مشکل معاشی اور اقتصادی بحران سے نکالنے کے لیے چین نے ایک مرتبہ پھر مدد کا فیصلہ کر لیا. چینی صدر شی جن پنگ نے کہا ہے کہ معاشی استحکام کی کوششوں میں پاکستان کی مدد جاری رکھیں گے. چینی سرکاری میڈیا کے مطابق چین تیز رفتار ٹرین کی ٹیکنالوجی پاکستان منتقل کرے گا. ٹرین 160 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے چلنے کی صلاحیت رکھتی ہے. 46 بوگیاں کل کراچی روانہ ہوں گی.
184 बोगियां पाकिस्तान में बनाई जाएंगी। चीन पहली बार अपनी ट्रेन टेक्नोलॉजी किसी और मुल्क को मुंतकिल कर रहा है। इससे कबल वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने चीनी कम्युनिस्ट पार्टी की 20वीं मरकजी कमेटी का दोबारा जनरल सेक्रेटरी मुंतखब होने पर सदर शी जिनपिंग को मुबारकबाद दी। उन्होंने मुल्क में हौलनाक सैलाब से होने वाली तबाही के तनासुर में पाकिस्तान की इमदाद, बहाली और तामीर नौ की कोशिशों में चीन की गिरां कदर मदद पर भी उनका शुक्रिया अदा किया। दोनों रहनुमाओं ने पाक चीन दो तरफा ताल्लुकात में पेशरफ्त का जायजा लिया और बाहमी दिलचस्पी के इलाकाई और आलमी अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक सदर आसिफ अली जरदारी के खिलाफ नाअहली का रेफरेंस मुस्तरद कर दिया है। स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ को रेफरेंस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा सैयद जुल्फ़िकार अब्बास बुखारी अलमरूफ जुल्फ़ी बुखारी की जानिब से कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट में जमा करवाया गया था। रेफरेंस राजा परवेज अशरफ को गुज़श्ता दिनों मौसूल हुआ। रेफरेंस में आसिफ जरदारी को आइन के आर्टिकल 62 और 63 के तहत मेंबर कौमी असम्बली की हैसियत से नाअहल करने की इस्तदा की गई थी। रेफरेंस में नाअहली के सवाल का रेफरेंस इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को भेजे जाने की भी दरख्वास्त की गई थी। स्पीकर कौमी असम्बली ने आइन के आर्टिकल 63 की शिक 2 के तहत रेफरेंस मुस्तरद करते हुए फैसले की नकल इलेक्शन कमीशन को इरसाल कर दी है। अदलिया के निज़ाम में तब्दीली की ज़रूरत है और ये फौरी मुमकिन नहीं। जस्टिस अतर मिनुल्लाह का इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब बोले, अवाम को सस्ता और फौरी इंसाफ फराहम करना ही हमारा मकसद है। सस्ता इंसाफ ना मिले तो अमारतें बेमायनी हैं। इंसाफ मिले वही हमारा मकसद है, वही हमारा गोल है। लेकिन मैं पिछली हुकूमत को भी कम से कम ये ज़रूर एक्नॉलेज करूँगा कि जब हमने उनको बावर कराया तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट कॉम्प्लेक्स भी 60 साल में पहली दफा आज मैं समझता हूं कि एक रिकॉर्ड मुद्दत में तकमील होने को है। और उसमें जो मौजूदा हुकूमत है और बिलखसूस जो मौजूदा वजीर आजम साहब हैं, उनको भी मैं एक्नॉलेज करूंगा कि उनकी जाती इंटरेस्ट लेके इस प्रोजेक्ट की भी तकमील जल्दी हो रही है और जो डिस्ट्रिक्ट कॉम्प्लेक्स है वो भी अब तकरीबन तकमील के मराहिल में। मैं आखिर में सिर्फ इतना कहूँगा कि हमारे इदारे का सिर्फ एक ही टेस्ट है और वो टेस्ट है कि अवाम का और लिटिगेंट का हमारे ऊपर कितना एतमाद है। हमने उस एतमाद को बहाल करना है। यही हमारा इरादा है, यही हमारा एम है और यही हमारा मकसद है। और इंशाअल्लाह हम सब मिल के, ख्वाह मुकम्मल हो ख्वाह इंतजामिया हो, और इसमें ज़रूर मैं ये कहूँगा कि सियासी कुव्वतों को भी अपना रोल अदा करना चाहिए, क्योंकि अवाम या जो साइलीन है उनका एतमाद शायद उस तरह नहीं जिस तरह होना चाहिए। हमने वही एतमाद उनको बहाल करना है जो कि उनका हक है। और मैं एक दफ़ा फिर आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ और अपने वकला को मुबारकबाद देता हूँ कि आज उन्होंने अपने आर्जी जो फैसिलिटेशन सेंटर है उसका इनॉग्रेशन अपने हाथों से किया। और इस ज़मीन में इतना मैं अर्ज कर दूँ कि बिल्डिंग जब बन रही थी या बन गई थी तो उसमें यकीनन हाई कोर्ट का एक रोल था, लेकिन जब से मैं एलिवेट हुआ हमारा ये फैसला था कि हाई कोर्ट ये चूंकि इंतजामिया का काम है, इंतजामिया इसमें ये वही उसको मुकम्मल करे। लेकिन बड़ा ताज्जुब हुआ, ताज्जुब इसलिए हुआ कि जब हम इधर आए तो बार रूम का हमने पूछा कि बार रूम कहाँ पे, तो जो एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक में चौथा फ्लोर है उस पे एक छोटा सा कमरा था। उसके बाद ये टाइम सिर्फ इसलिए लगेगा कि ये प्रोजेक्ट फिर कंसीव हुआ और माशाल्लाह उस पे काम भी शुरू हो गया। और उम्मीद रखता हूँ कि सिर्फ ये बात इन इमारतों पे नहीं रुकेगी, बल्कि
रियासत जो है वो अपने शहरियों के लिए सस्ता और इनएक्सपेंसिव और एक्सपेडिशन। बुलेटिन में अभी वक्त हुआ है शॉर्ट ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। कीनिया में शहीद होने वाले सहाफ़ी अरशद शरीफ की वालिदा रिफ़त आरा अलवी ने चीफ जस्टिस उमरता बंदियाल को ख़त लिखकर आला सतही जुडिशल कमीशन तश्कील देने की इस्तदा कर दी है। शहीद अरशद शरीफ की वालिदा ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से इस्तदा की है कि केस को मुतनाज़ और सियासी मुनाफकत से बचाया जाए और अहले खाना को इंसाफ फराहम किया जाए। अरशद शरीफ की वालिदा ने अपने ख़त में लिखा कि कीनिया की पुलिस 3 से 4 मरतबा अपना मौक़िफ़ तब्दील कर चुकी है, जबकि तहकीकाती टीम की रवानगी से कबल वफाकी वज़रा ने मन घड़त कहानियाँ भी बनाई जो रिकॉर्ड का हिस्सा हैं। उन्होंने लिखा कि अरशद शरीफ दुबई पहुँचे तो तसल्ली थी कि अब ख़तरे से बाहर हैं, ताहम हुकूमत ने अमाराती हुकूमत पर दबाव डाला जिस पर अरशद शरीफ दुबई छोड़ने पर मजबूर हुए। शहीद सहाफ़ी की वालिदा ने ख़त में लिखा कि कीनिया में 2 माह बाद मेरे बेटे को बेदर्दी से शहीद कर दिया गया। मेरे बेटे ने 12 मई को बज़रिया ख़त आपको ख़तरात से आगाह किया था, जिसमें आपको गद्दारी के बेबुनियाद मुकदमात से आगाह किया गया था। ज़िंदगी के ख़तरात की वजह से अरशद शरीफ को मुल्क से बाहर पनाह लेनी पड़ी। अरशद शरीफ के बेदर्दी से कत्ल पर हुकूमत के रवैये का नोटिस लिया जाए। अहले खाना में उसकी बेवा और यतीम बच्चों को इंसाफ के सिवा कुछ नहीं चाहिए। ख़त में अरशद शरीफ की वालिदा ने मज़ीद कहा कि अपना केस अल्लाह की अदालत में रख कर इंसाफ की तलबगार हूँ। तवक्को है मेरा ख़त शहीद बेटे के ख़त की तरह सर्द खाने की नज़र नहीं होगा। उम्मीद करती हूँ कि शोहदा के अहले खाना और सहाफ़ी बरादरी का गम और गुस्सा फराहमी इंसाफ से ही कम होगा। इंसदादे दहशत गर्दी अदालत ने मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट रहनुमाओं के खिलाफ इश्तियाल अंगेज तकरीर के 3 मुकदमात का फैसला सुना दिया। कराची की इंसदादे दहशत गर्दी की अदालत ने फारूक सत्तार समेत 6 मुल्जिमान को 3 मुकदमात से बरी कर दिया। बरी होने वालों में आमिर खान, वसीम अख्तर, ख्वाजा इजहारुल हसन, कमर शाह मंसूर और महफूज यार खान शामिल हैं। पुलिस के मुताबिक मुल्जिमान के खिलाफ शहर के मुख्तलिफ थानों में मुकदमात दर्ज हैं। उन पर राबानी MQM की इश्तियाल अंगेज तकरीर में सहूलत कारी का इल्ज़ाम है। रेकोडिक केस में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का कहना है कि आलमी अदालत का पाकिस्तान पर आए जुर्माना न्यूक्लियर बम है जो दुनिया के किसी भी हिस्से से पाकिस्तान पर असर अंदाज हो सकता है। सुप्रीम कोर्ट में रेकोडिक सदारती रेफरेंस की समाअत हुई। एडिशनल अटॉर्नी जनरल आमिर रहमान ने कहा कि अगर बैनुल अक़वामी कंपनी के लिए रूल्स में नरमी करने का मामला पिछले रेकोडिक मुआहदे में दर्ज होता तो अदालत इसे कलअदम करार ना देती। चीफ जस्टिस ने पूछा क्या बलोचिस्तान हुकूमत ने ही बैनुल अक़वामी सरमायाकारों के लिए कानकुनी के रूल्स में नरमी की थी। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने जवाब दिया कि बलोचिस्तान हुकूमत ने पिछले मुआहदे के लिए रूल्स में नरमी की। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा कि एक मुशावरती बॉडी बनानी चाहिए जो मुआहदे के तमाम मामलात की निगरानी करे। रेकोडिक मंसूबे में 1 अरब की सरमायाकारी वफाक कर रही है और इख्तियारात बलोचिस्तान हुकूमत के सपुर्द कर दिए हैं। मुल्क में शफाफियत का हाल ये है कि काबीना में कुछ फाइलें खोले बगैर ही मंजूरी दे दी जाती है। 10 अरब का जुर्माना किसी सूबाई अदारे का मामला नहीं, मुल्क के खिलाफ है। वकील बलोचिस्तान बार अमानुल्लाह ने कहा कि रेकोडिक मुआहदे से आज तक बलोचिस्तान को कुछ नहीं मिला। अदालत ने केस की समाअत पीर के रोज़ तक के लिए मुलतवी कर दी। हुकूमत ने वफाकी तहकीकाती अदारे FIA को सोशल मीडिया से मुतल्लिक इख्तियारात देने पर बड़ा यूटर्न लेते हुए सहाफ़ी बरादरी और दीगर स्टेक होल्डर से मुशावरत का फैसला कर लिया है। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा कि अगर सहाफ़ियों ने कहा कि इस बिल से आज़ादी इज़हार राय पर कदगन लगेगी तो वापस ले लेंगे। सोशल मीडिया में कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनको कंट्रोल करना चाहिए। लोगों की निजी ज़िंदगी को नुकसान पहुंचाया जा रहा है, ये एक संजीदा मामला है। अंदेशा है कि आज़ादी इज़हार राय को नुकसान ना पहुंचे। इज़हार राय की आज़ादी को बरकरार रखते हुए मीडिया और सहाफ़ती तंजीमें हमारी रहनुमाई करें।
رانا ثناءاللہ سے صحافی نے سوال کیا کہ سوشل میڈیا اختیارات میں منتقلی حکومت لا رہی ہے یا کوئی اور لا رہا ہے، جس پر انہوں نے جواب دیا کہ بل تو پارلیمنٹ میں حکومت لا رہی ہے، سوشل میڈیا سے متعلق FIA کو اختیارات منتقلی پر مباحثہ ہوگا۔ عمران خان کو اسلام آباد کے داخلے کا معاملہ عدالت میں زیر سماعت ہے، اگر عمران خان ہائی کورٹ کو یقینی کراتے ہیں تو آنے دیا جائے گا۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے ہیڈ کوارٹرز آرمی اسٹریٹجک فورسز کمانڈ کے دورے کے دوران جوانوں کے بلند حوصلے کو سراہا ہے۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کی طرف سے جاری کردہ بیان کے مطابق سپہ سالار نے ہیڈ کوارٹرز آرمی اسٹریٹجک فورسز کمانڈ کا دورہ کیا۔ دورے کے دوران آرمی اسٹریٹجک فورسز کمانڈ لیفٹیننٹ جنرل محمد علی نے استقبال کیا۔ بیان کے مطابق آرمی چیف نے دورے کے دوران افسران اور فوجیوں سے بات کی اور پیشہ ورانہ مہارت اور بلند حوصلے کو سراہا۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کی زیر صدارت فائنینشیل مینجمنٹ ایکٹ سے متعلق جائزہ اجلاس ہوا۔ اجلاس کے دوران فائنینشیل مینجمنٹ ایکٹ بارے تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ فائنینشیل مینجمنٹ ایکٹ کو فوری حتمی شکل دیتے ہوئے متعلقہ امور جلد طے کرنے کی ہدایت کی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی نے کہا کہ فائنینشیل مینجمنٹ ایکٹ کے ذریعے محکموں کے مالی امور کو مزید شفاف بنایا جائے۔ اقدام سے اخراجات اور وصولیوں میں توازن سے معاشی امور میں بہتری آئے گی۔ چودھری پرویز الہی کا کہنا تھا کہ سرکاری اخراجات کے شفاف استعمال اور گڈ گورننس کے لیے فائنینشیل مینجمنٹ انتہائی ضروری ہے۔ ایکٹ کے ذریعے محکموں کے مالی امور کو مزید شفاف بنایا جائے گا۔ سرکاری محکموں کی مالی پرفارمنس کی بھرپور مانیٹرنگ بھی کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے مزید کہا کہ ہر 3 ماہ بعد فائنینشیل مینجمنٹ اور مالی امور کا جائزہ لیا جائے گا۔ محکموں کے مالیاتی امور کو بہتر بنانے کے لیے ضروری اصلاحات کی جائیں گی۔ مالی بے ضابطگی پر سرکاری محکموں کو جواب دہ ہونا پڑے گا۔ بات کرتے ہیں کرونا وائرس کے حوالے سے۔ ملک بھر میں کرونا کے وار جاری ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران موسی مرض سے مزید 1 مریض دم توڑ گیا۔ قومی ادارہ صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 9249 ٹیسٹ کیے گئے، جن میں سے 73 نئے کیسز رپورٹ ہوئے۔ NIA رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ ملک بھر میں کرونا مثبت کیسز کی شرح 0.79% ریکارڈ کی گئی۔ 51 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں نے عوام پر بجلی بم گرانے کی تیاری کر لی ہے۔ بجلی صارفین قیمتوں میں مزید اضافے کے لیے ہو جائیں تیار۔ ٹسکوس نے بجلی مزید 2 روپے فی یونٹ مہنگی کرنے کی درخواست نیپرا میں دائر کر دی۔ نیشنل الیکٹرک پاور ریگولیٹری اتھارٹی بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں کی درخواست پر 15 نومبر کو سماعت کرے گا۔ قیمت میں اضافے کی صورت میں بجلی صارفین پر 42 ارب 63 کروڑ 40 لاکھ روپے کا بوجھ پڑے گا۔ قیمت میں یہ اضافہ رواں مالی سال کی پہلی سہ ماہی ایڈجسٹمنٹ کی مد میں مانگا گیا ہے۔ اس کا اطلاق کے الیکٹرک صارفین پر نہیں ہوگا۔ لاہور میں ضلع انتظامیہ کی قبضہ مافیا کے خلاف کارروائیاں جاری۔ کوئن میری کالج کی 8 مرلہ زمین واگزار 3 منزلہ عمارت کو مسمار کر دیا گیا۔ DC لاہور محمد علی کی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر شالیمار عمران صفدر کی نگرانی میں ریونیو کے عملے نے کارروائی کی۔ پولیس کی بھاری نفری بھی موقع پر موجود تھی۔ DC لاہور کا کہنا تھا کہ قبضہ مافیا گروپ کے خلاف کارروائیاں جاری رہیں گی۔ واگزار کرائی گئی زمین کو کوئن میری کالج کی انتظامیہ کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ ویلکم بیک۔ کمشنر اور ایڈمنسٹریٹر لاہور محمد عامر جان کی چینی کونسلر جنرل لاہور چاوش ہیرن سے ملاقات۔ کمشنر لاہور محمد عامر جان نے چینی کونسلر جنرل لاہور کو خوش آمدید کہا اور پرتپاک استقبال کیا۔ چینی کونسلر جنرل لاہور کا کہنا تھا لاہور ایک تاریخی اور دوستانہ مزاج کے حامل باسیوں کا شہر ہے، دیگر شعبوں کے ساتھ سٹی آف لٹریچر پر بھی مل کر کام کریں گے۔
کمشنر لاہور کا کہنا تھا کہ پاکستان اور لاہور کے چین کے لیے خصوصی محبت بھرے جذبات ہیں، مختلف شعبوں میں تعاون کے لیے باہمی رابطے کو سرگرم رکھیں گے۔ ملاقات میں چینی کونسلر اتاشی سمیت دیگر افسران بھی موجود تھے۔ میو ہسپتال میں کرپشن کا بڑا سکینڈل بے نقاب ہو گیا۔ میو ہسپتال میں ادویات اور سرجیکل سامان کی خریداری میں سرکاری خزانے کروڑوں روپے کے نقصان پر اہم پیش رفت۔ اینٹی کرپشن نے سرکاری خزانے کو 80 کروڑ روپے کا نقصان پہنچانے والے 12 افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ میو ہسپتال میں کرپشن کا بڑا سکینڈل بے نقاب ہو گیا۔ میو ہسپتال میں ادویات اور سرجیکل سامان کی خریداری میں سرکاری خزانے کروڑوں روپے کے نقصان پر اہم پیش رفت۔ اینٹی کرپشن نے سرکاری خزانے کو 80 کروڑ روپے کا نقصان پہنچانے والے 12 افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اپنے رپورٹر محمد عدیل احمد سے، جو کہ اس وقت ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں۔ عدیل احمد، اپڈیٹ کیجیے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، میو ہسپتال میں ادویات اور سرجیکل سامان کی خریداری میں سرکاری کو کروڑوں روپے کی نقصان پر اہم پیش رفت ہوئی ہے۔ اینٹی کرپشن نے سرکاری خزانے کو 80 کروڑ روپے کا نقصان پہنچانے والے 12 افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا ہے۔ اینٹی کرپشن نے کروڑوں کی کرپشن کی کوشش بنا دی ہے۔ کرپشن کے میگا اسکینڈل میں ایک پروفیسر سمیت 12 ڈاکٹر کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ پروفیسر ڈاکٹر احمد عزیز قریشی، ڈپٹی ڈائریکٹر ڈرگ، شیخ الطاف فارماسسٹ، عتیق منور، خالد محمود سمیت دیگر کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ میو ہسپتال کے پروکیورمنٹ ٹینڈرز برائے سرجیکل اینڈ ڈسپوزل ایشیا کی خریداری کا ٹھیکہ صادق اسٹور کیپر شکیل کے ایما پر دیا گیا تھا۔ صادق اسٹور کیپر شکیل کے کہنے پر 4 کمپنیوں کو غیر قانونی طور پر دیا گیا تھا یہ ٹھیکہ۔ اینٹی کرپشن ذرائع کا یہ کہنا ہے 61 کمپنیوں کی درخواستوں میں سے 41 کو تکنیکی بنیادوں پر خارج کر کے 4 کمپنیوں کو سپلائی کا آرڈر جاری کیا گیا تھا۔ اسی حوالے سے 2022-23 میں 1 ارب 35 کروڑ روپے سے سرجیکل ڈسپوزیبل اور میڈیکل کی 2000 ایٹمز خریدی جانی تھی۔ میو ہسپتال انتظامیہ نے 10 کروڑ کی خطیر رقم سے محض 21 ایٹمز خریدنی تھی۔ خریدی گئی ایشیا مارکیٹ ریٹ سے 100% مہنگی خریدی گئی ہیں۔ یہ اینٹی کرپشن کے متن جو ایف آئی آر میں ہے اس کا کہنا ہے۔ اینٹی کرپشن نے چھاپا مار کر مزید 80 کروڑ کی جو ہے پیمنٹ ہونے سے روک دی ہے۔ جی بہت شکریہ عدیل احمد، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ محکمہ وارڈ سٹی اتھارٹی کی ایماندار انچارج بلڈنگ کنٹرول کے رہتے اندرون شہر کی عوام پریشان۔ شہریوں کو عمارتوں کے نقشہ جات پاس کرانے کے باوجود شدید دشواری کا سامنا ہے۔ آپ کو ایک بار پھر بتائیں کہ محکمہ وارڈ سٹی اتھارٹی کی ایماندار انچارج بلڈنگ کنٹرول کے رہتے اندرون شہر کی عوام پریشان ہیں۔ شہریوں کو عمارتوں کے نقشہ جات پاس کروانے کے باوجود شدید دشواری کا سامنا ہے۔ محکمہ وارڈ سٹی اتھارٹی کی ایماندار انچارج بلڈنگ کنٹرول کے رہتے اندرون شہر کی عوام پریشان ہیں۔ شہریوں کو عمارتوں کے نقشہ جات پاس کرانے کے باوجود شدید دشواری کا سامنا ہے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں ہماری نمائندہ کشور لودھی سے۔ جی کشور، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، ڈپٹی ڈائریکٹر بلڈنگ کنٹرول جن کو کہ انچارج بلڈنگ کنٹرول کا بھی جو ہے وہ عہدہ دیا گیا ہے، وہ بیسیکلی اسسٹنٹ ڈائریکٹر لینڈ ریکارڈ اینڈ ٹرانسفر ان کی پوسٹنگ تھی، لیکن ان کو یہ بہت اہم عہدے پہ تعینات کیا گیا ہے۔ ان کے رہتے ان کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ ایک ایماندار اور دبنگ افسرہ ہیں۔ ان کے رہتے رشوت کا بازار گرم نہیں ہونا چاہیے تھا، شہریوں کو سہولت ملنی چاہیے تھی، لیکن جن لوگوں کے نقشہ جات اپروو ہو چکے ہیں ان لوگوں کو بھی اتنی پریشانیوں کا سامنا ہے کہ وہ بیچارے بھی رل گئے ہیں۔ ان کے نقشہ جات پاس ہیں لیکن وہاں پہ انہیں کام نہیں کرنے دیا جا رہا۔ میڈم کے متحد عملہ ہے وہ سبھی جو ہے وہ کرپٹ ترین سٹاف ہے، وہ رشوت وصول کرتے ہیں، اور میرا خیال ہے کہ یہ ایک ایماندار افسرہ کے لیے ایک سوالیہ نشان ہے، اور ڈی جی کامران لاشاری کے لیے بھی یہ ایک سوالیہ نشان ہے کہ جن لوگوں کے نقشے پاس ہیں انہیں اس طرح سے خواری کا سامنا رہتا ہے۔
कम अज कम इन्हें इतनी सहूलतें देनी चाहिए। इनके रहते इनकी ईमानदारी का मुंह बोलता सबूत तो ये होना चाहिए था कि वहां पे लोगों को फैसिलिटेट किया जाता। और इनका कहना भी मैडम का यही है कि मैं इंचार्ज बिल्डिंग कंट्रोल जब से तैनात हुई हूँ, मैं लोगों को फैसिलिटेट करूंगी, लेकिन कोई किसी किस्म की सहूलत नजर नहीं आती, बल्कि इलीगैलिटी जो है वो अपनी जगह बढ़ रही है और जिनके पास नक्शा चार्ट है उन लोगों को जलीलो ख्वार किया जा रहा है। और शरीफ शहरी जो है वो बेचारे स्टेज 1 का लेटर और अपनी फाइलें लेके हाथ में दर बदर ठोकरें खाने पे मजबूर हैं। शुक्रिया किश्वर लोधी, आप अपडेट कर रही थी। बुलेटिन में खबरें शामिल करेंगे खेल के मैदान से। T20 वर्ल्ड कप में भारत ने सनसनीखेज मुकाबले के बाद बांग्लादेश को 5 रन से शिकस्त दे दी। बांग्लादेश के कप्तान शकीबुल हसन ने टॉस जीतकर पहले फील्डिंग करने का फैसला किया। पहली इनिंग्स में भारत ने 20 ओवर्स में 6 विकेटों के नुकसान पर 184 रन बनाए। बादशाह बारिश के बाद मैच को 16 ओवर्स तक महदूद कर दिया गया, जिसके बाद बंगाल टाइगर्स को डकवर्थ लोएस सिस्टम के तहत 151 रन का हदफ मिला था। भारत की जानिब से KL राहुल और विराट कोहली ने निस्फ सेंचुरियां स्कोर की। दोनों ने बिल तरतीब 50 और 64 रन बनाए। दीगर खिलाड़ियों में कप्तान रोहित शर्मा 2, सूर्या कुमार यादव 30, हार्दिक पांड्या 5, दिनेश कार्तिक 7, अक्षर पटेल 7 रन बनाकर नुमाया रहे। बांग्लादेश की जानिब से हसन महमूद ने 3 जबकि शकीबुल हसन ने 2 खिलाड़ियों को आउट किया। बांग्लादेश की जानिब से ओपनर लिटन दास ने जारिहाना खेल का मुजाहरा करते हुए 26 गेंदों पर 60 रन स्कोर किए। नजमुल हसन 21, कप्तान शकीबुल हसन 13, अफीफ हुसैन 3, मुसद्दिक हुसैन 6, यासिर अली 1 रन बना सके। भारत की जानिब से हार्दिक पांड्या और अर्शदीप सिंह ने 2-2 जबकि मोहम्मद शामी ने 1 विकेट हासिल की। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मजीद तफसीलात से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज़।